गिरामी, नहायत ही अफसोस के साथ ये बात कर रहा हूँ कि आज हम सब एक ऐसी शख्सियत के जनाजे में शरीक हो रहे हैं जिसने अपनी सारी जिंदगी इस दीन की खिदमत में गुजारी। इंसान की जिंदगी दो हिस्सों पर मुश्तमिल है। वो उसके अपने दायरा इख्तियार में है तो वो अपनी जिंदगी को किस तरह गुजारता है। हाँ, अच्छे आमाल करके अपनी जिंदगी को गुजार ले, जिंदगी फिर भी गुजर जाएगी। हाँ, वो गलत चलो भाई, चलो जहाँ चलो चलो आयो आयो जिन्हें मुंह देखना आयो गए राशिना बनाओ यार, अंदर तीन सारी गल बताया। चलो पैर पीछे रखी इधर हो यार, सारे इधर हो। जगह कोडी यार पानी कान पे थे इधर बंदे यार गाना सीधा कर कंन बोल रही भाई कैसे बहुत यार
ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਨਾ ਰੱਖੋ, ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਨਾ
اللهم صل على محمد وعلى آله وبارك وسلم وصل عليه اللهم إنا نسألك بخير ما سألك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم مولا ذکر پاک برکت سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ابا جی کو اپنے دام رحمت میں عطا فرما ان کو اپنے دام کرم میں جگہ عطا فرما ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما ان کے حساب و کتاب کو آسان فرما ان کی قبر کو روشن فرما ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا اور ہم سب کو صبر جمیل عطا فرما صلی اللہ علیہ وسلم